अस्सलामुअलैकुम, मैं मोहम्मद उल-कनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ पॉलिटिकल एनालिसिस के हवाले से आज हम खुशाब की थोड़ा बहुत सूरत हाल का जायजा आपको मैं बताता हूं कि वहां पर दो एमएनए की सीट्स है। वहां पर इस वक्त जो है आज 23 जनवरी तक वहां पर क्या सूरत हाल है, कौन सा कैंडिडेट जो है वो कहां पर उसकी गिरफ्त ज्यादा मजबूत है, कौन से एरिया के ऊपर और किस की तरह हवा चल रही है, और कौन कौन जो कैंडिडेट है क्या वो वापस आ गए हैं या अभी तक भी कुछ लोग रूपोश है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रिलेटेड जो लोग हैं। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और लाइक के बटन को दबा दीजिए। खुशाब के अंदर एमएनए की दो सीट्स हैं, एनए 87 और एनए 88। ये दो हल्के हैं। पिछली दफा यहाँ से दोनों सीट्स के ऊपर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर लोग मुंतखब हुए थे। एक एहसानुल्लाह टिवाना साहब 87 जो अब हल्का है, और 88 के ऊपर जो है उमर असलम अवान साहब मुंतखब हुए थे। अब यहाँ पर इस दफा कुछ तब्दीलियां आई हैं, कैंडिडेट्स की भी तब्दीलियां आई हैं। यहाँ पर पहले हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं 87 की। यहाँ पर इस दफा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कैंडिडेट है वो शाकिर बशीर अवान साहब है। शाकिर बशीर अवान पिछली दफा वो 88 से इलेक्शन लड़े थे, क्योंकि अब थोड़ा सा हल्का जो है वो तब्दील हुआ है, कुछ चीजें इधर आ गई हैं, तो इसी वजह से शाकिर बशीर अवान जो है वो अब इस सीट के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पाकिस्तान मुस्लिम नून के यहाँ पर मुंतखब हो गए, जो टिकट उनको मिला है। अब यहाँ पर इनका मुकाबला उमर असलम अवान के साथ है। ये दोनों अवान बिरादरी से ताल्लुक है। यहाँ पर अवान बिरादरी बहुत ज्यादा तादाद में मौजूद है, इसलिए भी यहाँ पर जो शाकिर बशीर अवान है उसको मुस्लिम लीग नून ने इसलिए भी इस सीट के ऊपर लेकर आ गए हैं। दूसरा यहाँ पर जो एक अहम डेवलपमेंट हुई वो सुमेरा मलिक साहिबा जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पिछली दफा इस सीट के ऊपर एमएनए की वो टिकट होल्डर थी। इस दफा उनको टिकट नहीं जारी किया गया। पहले वो एक दफा ऐलान किया जी मैं नून लीग को छोड़ रही हूँ, ये बंदे हैं हमारे जी, 20 से 25 बंदे नुमाइंदे जो थे वो भी छोड़कर चले गए। फिर उन्होंने कहा जी नहीं जी हम नून लीग के साथ हैं लेकिन हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। तो ये वो उनको किसी वजह से दबाव जो है वो बज़ाहिर नजर आ रहा था उसकी वीडियो के अंदर, यहाँ पर हुआ। फिर यहाँ पर मतलब शाकिर बशीर अवान ने यहाँ पर जब से कैंपेन स्टार्ट कर दी है, उनको यहाँ पर मुख्तलिफ जगहों को पर एक अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। जोराबाद के अंदर उनको अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। कल परसों उनका वहां पर जोराबाद के अंदर उन्होंने इलेक्शन ऑफिस का इफ्तिताह किया। वहां पर वो बड़ा तगड़ा एक ऐसे में एक जलसे का समा वहां पर बन गया। यहाँ पर मलिक शाकिर बशीर अवान जो है उनको ज्यादा तक जो सपोर्ट है वो यहाँ पर आसिफ भा की है। आसिफ भा यहाँ पर एमपीए के कैंडिडेट है मुस्लिम लीग नून की तरफ से। जिमनी इलेक्शन के अंदर उनको नहीं दिया गया था टिकट, वो आजाद हैसियत में दूसरे नंबर पर रहे थे। तो यहाँ पर इसलिए आसिफ भा की हिमायत जो है वो मतलब शाकिर बशीर अवान के लिए बड़ी मायने रखती है। यहाँ पर अंजुमन जो ताजरान है उन लोगों ने भी मुस्लिम लीग नून की हिमायत की है, और जिन बुनियादी वजह आसिफ भा है क्योंकि वहां पर उनका असर वसूख ज्यादा है। तो शाकिर बशीर अवान भी वहां पर गए हुए थे, तो इन जगहों के ऊपर इनको बहरहाल एक अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। अगर हम बात करें उमर असलम अवान की, उमर असलम अवान को जो वादी सून है वहां पर नौशेरा के अंदर उनका एक कार्नर मीटिंग हुई, वो अच्छा वहां पर कार्नर मीटिंग हुई। यहाँ पर मलिक जो फतेह बंदियाल है मतलब खालिक फतेह बंदियाल, उन्होंने एक यहाँ पर एक जलसा कराया, वो भी बड़ा तगड़ा लोग बहुत चार्ज थे उसके ऊपर। उसके अलावा जो है यहाँ पर एक और जो अहम डेवलपमेंट हुई है, यहाँ नादिम थे दालेवाल के, वो साबका नादिम रसूल संगा साहब और उनके बेटे फैज रसूल संगा साहब, उनकी सारी बिरादरी ने इस दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उमर असलम अवान की हिमायत का ऐलान किया है। अब यहाँ पर ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, यहाँ पर आईपीपी की तरफ से या बल्कि आजाद हैसियत में यहाँ पर अमीर हैदर संगा जो है 2018 के अंदर जो यहाँ से मुंतखब हुए थे, वो संगा बिरादरान में से, वो भी इस दफा इलेक्शन लड़ रहे हैं। लेकिन एमएनए के उनका अभी तक कोई भी उन्होंने किसी की हिमायत का ऐलान नहीं किया। वो भी यहाँ पर एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा कि इस सीट के ऊपर वो संगा बिरादरान जो है वो किसकी हिमायत का ऐलान करते हैं। तो अब तक के मुताबिक यहाँ 87 के ऊपर जो है वो मुकाबला अच्छा चल रहा है। मलिक शाकिर बशीर अवान यहाँ पर इस सीट के ऊपर क्योंकि नए कैंडिडेट है, उनको थोड़ा मसला हो रहा है, बहुत सारे लोगों को रीच आउट करना है, जाके मिलना है। यहाँ पर अब लोग ज़ाहिर है आपको मिलना चाह रहे हैं, आप सोशल मीडिया के थ्रू देख तो लेते हैं
لیکن ہر بندہ کہتا ہے جی میرے پاس بھی تشریف لے کر آئے، میں کسی سردار، کسی وڈیرے، کسی برادری کی بنیاد پر آپ کو ووٹ نہیں دیتا۔ تو یہاں پر عمر اسلم عوان جو ہے وہ پرانے یہاں پر الیکشن لڑ رہے ہیں، یہاں پر ان کے جو ایم پی ایز ہیں وہ یہاں پر بڑے ایکٹیو ہیں، ان کے اپنے بھائی یہاں پر ایکٹیو ہیں جو پچھلے دفعہ ایم پی اے منتخب ہوئے جنرل الیکشن کے اندر۔ تو یہاں پر ان کا ایک بہترین شو چل رہا ہے، ان کی بھی کمپین اچھی ہے، شاکر بشیر عوان بھی آ گئے ہیں۔ تو یہاں پر ایک اچھا اور تگڑا مقابلہ ہونے جا رہا ہے۔ اگر ہم بات کریں خوشاب کا جو دوسرا حلقہ ہے NA88، وہاں پر جو ہے وہ مسلم لیگ نون نے کسی کو بھی اس دفعہ ٹکٹ وہاں پر جاری نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ IPP کے ساتھ الحاق کی وجہ سے۔ پھر بعد میں نون لیگ نے یہ کہہ دیا کہ ہمارا الحاق نہیں ہے، ہم ٹکٹ کی وجہ سے کسی کو یہاں پر ٹکٹ نہیں دے رہے۔ اب یہاں جو مسلم لیگ نون کے جو حمایت یافتہ پچھلی دفعہ تھے کلو فیملی، ان کے وارث خان کلو کے جو بیٹے ہیں وہ پچھلی دفعہ MP بھی منتخب ہوئے تھے، ان کے جو بیٹے ہیں معظم خان کلو اور یہاں پر علی حسنین بلوچ، ان کا جو اتحاد تھا معظم خان کلو، ان کی طرف سے یہاں پر ان کو ایک اچھا رسپانس مل رہا ہے، کیونکہ بلوچ فیملی پہلی دفعہ کلو برادری کے ساتھ نون لیگ کے ساتھ مل کر الیکشن لڑ رہی ہے۔ تو ان کا جو اتحاد ہے وہ اچھا اتحاد ہے اور ان کی پوزیشن اچھی تگڑی ہے۔ یہاں پر ان کے جو مخالفت کا اتحاد ہے، پچھلی دفعہ یہاں پر احسان اللہ ٹیوانہ تھے، احسان اللہ ٹیوانہ کیونکہ اب MP کی سیٹ کے اوپر چلے گئے، تو یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے پرانے جو بندے ہیں گل اصغر بگور صاحب، پچھلی دفعہ انہوں نے یہاں پر آزاد حیثیت میں 45 ہزار ووٹ لیے تھے، ان کا بھی اپنا ایک ووٹ بینک یہاں پر موجود ہے، وہ اس دفعہ MNA کے کینڈیڈیٹ ہے۔ تو اس سیٹ کے اوپر بگور اور ٹیوانہ کا جو اتحاد ہے وہ بھی ایک اچھا چل رہا ہے۔ لیکن یہاں پر اگر ہم بات کریں، پاکستان تحریک انصاف نے اس دفعہ اپنے نئے بندے یہاں پر اتارے، اکرم خان نیازی کو یہاں پر وہ لے کر آئے ہیں، ان کو ٹکٹ یہاں پر جاری کیا ہے MNA کا NA88 کے اوپر۔ ان کے ساتھ جو MP ہیں وہ رضا گجر صاحب ہیں یہاں پر، انہوں نے بھی بہت سارے یونین کونسل کے اندر اب جو ہے اپنی ایکٹیویٹی دکھانا اور ان کو بھی اچھا رسپانس مل رہا ہے۔ میں اگر تھوڑا سا آپ کو بتا دوں، UC ہموکا کے اندر، کرپالکا کے اندر، UC محمد شاہ، UC جلال پور سیداں، UC ٹھٹھا ہموکا، جویا، یہ سارے وہ علاقے ہیں جہاں پر اب کارنر میٹنگز کے بعد اب وہاں پر یہ لگ رہا ہے ہوا جو ہے وہ اکرم خان نیازی جو ہے ان کی بھی ایک اچھی پوزیشن میں وہ بھی آتے جا رہے ہیں۔ ابھی تک جو ہے اس سیٹ کے اوپر بگھور اور ٹیوانہ جو ہے وہ ذرا بہتر انداز میں ہے، معظم خان بالکل قریب ہے، کیونکہ ان کو نون لیگ کی حمایت نہیں ہے تو وہ نون لیگ کی وجہ سے ان کو تھوڑا مسئلہ ہے۔ اور یہاں پر ایک بات اور بھی کی جا رہی ہے کہ شاید جی معظم خان کلو جو بیٹھ جائیں گے، الیکشن نہیں لڑیں گے، نون لیگ IPP کے ساتھ اتحاد کر لے گی یا کر چکی ہے، اس وجہ سے بھی بڑی کنفیوژن ہے نون لیگ اور کلو جو فیملی ہے اور اس کے جو سپورٹر ہیں ان کے درمیان۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف نے یہاں پر ان کے لوگ یہاں پر آ گئے ہیں، موجود ہیں، وہ الیکشن کمپین کر رہے ہیں۔ یہاں پر بھی ایک حوالے سے مقابلہ جو ہے، اکرم خان نیازی جو ہے یہاں پر نئے بندے ہیں، MNA کا کینڈیڈیٹ، وہ پہلی دفعہ الیکشن لڑ رہے ہیں یہاں پر MNA کا، تو اس لیے یہاں پر ان کی اپنی پرسنالٹی کا کوئی زیادہ ووٹ نہیں ہے، وہ ان کے پاس سارا کا سارا جو ووٹ ہے یا تو وہ MPs کے اوپر ریلائی کر رہے ہیں یا تو یہاں پر وہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ کے اوپر زیادہ تر ریلائی کر رہے ہیں، اسی کو کیش کرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں یہاں پر اور کون کون سی ایکٹیویٹی کس جگہ پر ہوتی ہے، کون یہاں پر بہتر انداز میں کمپین کرتا ہے، کس کو زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں، وہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ میرے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، جہاں پر آپ کو ہم پورے پاکستان کی جو بھی صورتحال ہے اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ میرے ساتھ رہیے، تھینک یو سو مچ۔